बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामी बातें चैनल के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। अल्लाह करीम आपको तमाम तर बीमारियों और परेशानियों से निजात अता फरमाए, आमीन। हदीस पाक का मफहूम है, हक ताला ने सूरह यासीन को आसमान व ज़मीन के पैदा करने से 1000 बरस पहले पढ़ा। जब फरिश्तों ने सुना तो कहने लगे कि खुशहाली है उस उम्मत के लिए जिनके ऊपर ये कुरान उतारा जाएगा, और खुशहाली है उन दिलों के लिए जो कुरान को उठाएंगे यानी याद करेंगे, और खुशहाली है उन ज़बानों के लिए जो इसकी तिलावत करेंगे। एक रिवायत में है कि हर चीज़ का दिल हुआ करता है, कुरान करीम का दिल सूरह यासीन है। और फरमाया जो शख्स सूरह यासीन पढ़ता है अल्लाह ताला उसके लिए 10 कुरान का सवाब लिख देता है। सूरह यासीन में अल्लाह ताला ने ऐसी बरक़ात रखी हैं जिनके बारे में इंसान सोच भी नहीं सकता। आज की वीडियो में हम इस सूरत के फ़ज़ाइल और मौजज़ात के साथ साथ एक ऐसा अमल भी बताएंगे जिस अमल की बरकत से आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी और आपकी तमाम जायज़ हाजात इस अमल की बरकत से पूरी होंगी। ये ख़ास अमल आपने कैसे करना है, इस हवाले से मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। असल मौजू की जानब बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है, अगर आप हमारे चैनल इस्लामी बातें की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिलता रहे। कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी और मुस्तनद किताब है जिसे इंसानियत की हिदायत के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया। कुरान मजीद से इस्तिफादा इंसान तभी हासिल कर सकता है जब वो इसे पढ़ेगा, इसकी तिलावत और इसका मुताला करेगा। हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से सबसे बेहतर वो शख्स है जो कुरान सीखे और उसे सिखाए। हज़रत अमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला इस किताब यानी कुरान मजीद की वजह से बहुत से लोगों को सरफराज फरमाएगा और इसकी वजह से दूसरों को जलील करेगा। सरफराज अल्लाह के हुक्म से वही होंगे जो कुरान पाक के अहकाम की पैरवी करेंगे। इसलिए ज़रूरी है कि कुरान के फ़ज़ाइल और बरक़ात हासिल करने के लिए कुरान पाक की तालीमात की मुकम्मल पैरवी की जाए। हम बात कर रहे थे सूरह यासीन की। सूरह यासीन अपने अंदर बेशुमार फ़ज़ाइल और बरक़ात, बेपनाह मुनाफा और समरात समोए हुए है। रिवायात में आता है सूरह यासीन का नाम आसमानी किताब तौरात में है कि अपने पढ़ने वाले के लिए दुनिया और आखरत की भलाइयों पर मुश्तमिल है, और ये सूरत दुनिया और आखरत की मुसीबतों को दूर करती है और आखरत के खौफ को दूर करती है। एक रिवायत में है जो सूरह यासीन को पढ़ता है उसकी मग़फ़रत की जाती है, जो भूख की हालत में पढ़ता है वो सैर हो जाता है, और जो रास्ता गुम हो जाने की वजह से पढ़ता है वो रास्ता पा लेता है, और जो शख्स जानवर गुम हो जाने की वजह से पढ़ता है वो उसको पा लेता है। जो ऐसी हालत में पढ़े कि खाना कम हो जाएगा, खौफ हो, वो खाना काफ़ी हो जाता है। जो ऐसे शख्स के पास पढ़े जो नज़ा की हालत में हो, नज़ा में आसानी आ जाती है, और हालत विलादत वाली औरत पर पढ़ने से उसकी विलादत में सहूलत कर दी जाती है। इसी तरह किसी बादशाह या दुश्मन का खौफ हो, उसके लिए ये सूरह यासीन पढ़ी जाए, वो खौफ जाता रहता है। सूरह यासीन 5 रकू की मुबारक सूरत है जो 22वें पारे के आखिर से शुरू होती है। इसके पढ़ने में ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट भी नहीं लगते, हाफिज को इतना वक्त भी नहीं लगता। इस सूरह मुबारक के इतने फ़राइज़ हैं, इसका अंदाज़ा हमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से मालूम होता है। हज़रत अता बिन अबी रुबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मुझे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अरशाद मुबारक पहुँचा कि जो शख्स सूरह यासीन को शुरू दिन से पढ़े उसकी तमाम हाजात पूरी हो जाती हैं। इस हदीस में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बता दिया है
ہے کہ اگر تمہیں کوئی بھی حاجت ہو تو اس کے لیے ایک سورت یعنی سورہ یاسین کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس سورت کی تلاوت کرنے پہ بندے کی تمام حاجتیں پوری کرنے کا وعدہ فرماتا ہے۔ لیکن بات یقین کی ہے، آج ہمارے یقین کمزور ہو چکے ہیں، ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد میں کسی شک کی کوئی گنجائش نہیں، اور نہ ہی اللہ کے کلام کی برکات میں۔ آج جو ہم عمل کرتے ہیں ناقص یقین کے ساتھ کرتے ہیں، اس لیے ہمیں ان اعمال کا فائدہ نہیں ہوتا۔ جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مکمل اتباع کے ساتھ عمل کریں گے تو یہ ہمیں 100% فائدہ پہنچائیں گے۔ لیکن ہمارا ذریعہ معاش، ہمارا رہن سہن، ہماری معاشرت، مباشرت سب دین کے اور اللہ کے رسول کی تعلیمات کے خلاف ہے، اور نہ ہی ہمارا یقین اس درجے کا ہے جس طرح کا صحابہ کا تھا۔ اس لیے ہمارے اعمال میں وہ جان نہیں ہے جو جان صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اعمال میں ہوا کرتی تھی۔ ہمیں چاہیے جب بھی کوئی وظیفہ یا عمل کریں پورے یقین کے ساتھ کریں۔ تو آئیے سورہ یاسین کا وہ خاص عمل بتاتے ہیں جس کی بات ہم نے ویڈیو کے آغاز میں کی تھی۔ آپ کو جب بھی کوئی مشکل درپیش آئے، جب بھی کوئی مسئلہ ہو اور سمجھے کہ آپ کا وہ کام یا مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے، تو 2 رکعت صلاۃ الحاجات کی نیت سے پڑھیں، اور اس کے بعد 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اور 3 ہی مرتبہ سورہ یاسین پڑھیں، اور اللہ رب العزت کے سامنے اپنا مسئلہ پیش کر دیں کہ یا اللہ میرا یہ مسئلہ ہے، یہ مسئلہ میرے لیے مشکل ہو جاتا ہے، لیکن آپ کے لیے کوئی مسئلہ مشکل نہیں۔ یہ مسئلہ میرے لیے تو ناممکن ہو چکا ہے، لیکن آپ کے لیے کوئی شے ناممکن نہیں ہے۔ یا اللہ تو میرے مسئلے کو حل فرما، میری مشکلات کو دور فرما۔ اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی مکمل یقین کے ساتھ مانگنی ہے۔ آپ اس عمل کو مکمل یقین کے ساتھ کریں، پھر دیکھیں آپ کے مسائل اللہ کیسے پورے فرماتا ہے، اور آپ کی زندگی سے پریشانیاں کیسے دور ہو جاتی ہیں۔ یہ عمل آپ اپنی جائز حاجات کے لیے کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس حد تک مایوس ہو چکے ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ زمین پھٹ جائے، میں اس میں دھنس جاؤں، یا آپ کو آسمان نگل جائے، یعنی اپنی پریشانی کی وجہ سے اتنے پریشان ہیں اور اتنا تنگ آ چکے ہیں کہ آپ خودکشی کرنے کے لیے تیار ہیں، تو ایسے میں اپنے آپ کو سنبھالیں اور اس عمل کو کریں۔ اپنے اللہ کو 2 رکعت نفل نماز ادا کر کے اس طریقے پر منائیں، دل کے ساتھ اللہ کی جانب متوجہ ہوں، پھر اللہ کی طرف سے آپ کے مسائل کیسے حل ہوتے ہیں۔ دنیا میں ہم اپنے مسائل حل کروانے کے لیے کیا کچھ کرتے ہیں، جہاں تک چلنا پڑے چلتے ہیں، لوگوں کی منتیں کرتے ہیں، ان کے 100 نخرے برداشت کرتے ہیں، لیکن افسوس ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات سے مانگنے کی فرصت نہیں۔ ہمیں اپنے رب سے کام منوانے کا ڈھنگ نہیں آتا۔ ہم نے کبھی اپنے رب کی طرف توجہ ہی نہیں کی، وہ رب جو اپنے بندوں سے کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو، میں تو تمہاری شہ رگ سے زیادہ قریب ہوں۔ ہم تنہائی میں بیٹھ کر کبھی سوچے تو صحیح، کیا ہم نے کبھی اللہ سے تعلق بنانے کی کوشش کی ہے؟ جس اللہ کو ہم اپنا رب مانتے ہیں، اپنا اعلیٰ مانتے ہیں، اپنا خالق و مالک مانتے ہیں، کیا اس اللہ سے کبھی رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے؟ جس نماز کو اللہ سے مناجات کا ذریعہ کہا گیا ہے، اس نماز میں کبھی اللہ سے مناجات کی کوشش کی ہے؟ ہرگز نہیں۔ ہماری نماز بھی ظاہری حرکات اور سکنات پر مشتمل ہے، اور ہماری دعائیں بھی ظاہری الفاظ ہیں جن میں جان ہی نہیں ہوتی، اور پھر ہم کہتے ہیں ہماری دعائیں قبول ہی نہیں ہوتی۔ خدارا اپنی نماز میں جان پیدا کرنے کی کوشش کریں، اپنی دعاؤں میں بھی روح پیدا کریں، پھر دیکھیں کس طرح سے آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ ہم یہ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس ویڈیو سے رہنمائی حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ ہم نے سنا، جو کچھ ہم نے پڑھا، جو کچھ ہم نے دیکھا، جو کچھ ہم نے جانا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر کامل یقین کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔